अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़ और मुझे कहते हैं फसीहा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को क्या पैगाम दिया, क्या पीटीआई लाहौर में जलसा कर पाएगी, आईनी तरमीम का सबसे बड़ा नुकसान किसे हो रहा है और किससे फ़ायदा हो रहा है, और साथ साथ हम बात करेंगे कि फ़ौज के अंदर क्या बड़ी तब्दीलियाँ होने जा रही हैं। तो हरमीत, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आईनी तरमीम की। आईनी तरमीम में किसको कितना फ़ायदा हो रहा है और किसको नुकसान? बहुत शुक्रिया फसीहा। और हम देख रहे हैं कि ये टॉपिक अभी भी ज़ेर बहस है और इसका मकसद यही था कि आप इसके मुख्तलिफ क्लॉज देख लें, मुख्तलिफ आर्टिकल में क्या क्या जुज़ में कौन कौन सी तब्दीली आने वाली थी। वो तो यकीनन होश उड़ा देने वाली है। यानी मैं मुर्तज़ा साहब का क्लिप देख रहा था, वो ये बात करते हैं कि आईनी तरमीम का जो मुसव्विदा है वो हमें मिला, मौलाना फजल रहमान साहब को मिला। मौलाना फजल रहमान साहब ने मुझे जिम्मेदारी दी जिस तरीके से उन्होंने बात की। फिर बिलावल भुट्टो साहब आते हैं और वो रात 2 बजे आते हैं और वो कहते हैं कि देखो जनाब, ये तो हमें कुछ तो करना होगा, आप आगे बढ़ जाएं, आप आगे बढ़ जाएं, हम आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार है। तो कहते हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब कहते हैं कि बिलावल भुट्टो साहब, आपने आर्टिकल 8 पर थोड़ा सा गौर किया है? तो यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये बिलावल भुट्टो साहब जो चैंपियन बनता है, और कल परसों इसने जो टीवी को जितने भी वो दिए बयान दिए, मेरे पास कंफर्म ज़रा ये कहते हैं कि बिलावल भुट्टो ने खुद कॉल की लोगों के मेरा इंटरव्यू कर दो इस पर, क्योंकि उसने अपनी वो बची कुची जमहूरियत, वो ड्रामेबाजी जो थी उसको बचाना था। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि बिलावल भुट्टो जो जमहूरियत की बात करता है, जो आपने देखा इससे पहले जिस तरीके से ये बौछार किस्म की तकरीरें किया करते थे, आइन की पामाली, पार्लिमान का तक़द्दुस, इस किस्म के ड्रामेबाजी अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए क्या करते थे। लेकिन आप अंदाज़ा लगा लें कि बिलावल भुट्टो साहब का कद इंतहाई छोटा हो गया है। मैं तो समझता था, मैं माजी में अगर जाऊं, हमारी पाकिस्तानियों की एक प्रॉब्लम है कि हम जज्बात के भौर में रहते हैं, और जज्बात के भौर में हम ऐसी चीज़ों की तरफ देखते हैं कि हम सोचते हैं कि फ़लाँ आदमी खड़े को कहीं बहुत महान था। मैं अगर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, बाद में उन्होंने फांसी चूम की गले लगाई तो वो अमर हो गए, लेकिन उससे पहले अगर आपने देखा है कि फ़ातिमा जिन्ना साहब के हवाले से वो क्या कहा करते थे, यानी जो आयूब खान की काबीना में उसका क्या किरदार था, इस सारी सिचुएशन में चीज़ें जो हैं कोई ढकी छुपी नहीं है। लेकिन कम से कम जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने वो स्टैंड लिए जो मेरे ख्याल में उसको अमर कर गए, उसके किरदार को। ये जनाब जो है ज़रदारी साहब, भुट्टो का तो टेक लगाया इन्होंने, लेकिन मैं समझता हूँ कि क्या कौन सी कमज़ोरी है सियासी जमातों की कि वो इसको नहीं देखते कि आइन मुअत्तल हो रही है, यानी आइन में जो तरमीम हो रही है, आप अंदाज़ा लगा लें कि जिसमें आपके इंसानी हुकूक की जो बुनियादी हुकूक हैं, यानी एक आइन क्या होता है, एक बॉडी होती है, बॉडी का एक आज़ा आप तोड़ दें, आप के एक हाथ में अगर तोड़ दूं तो आप किस तरीके से आगे मुश्किल होगा, लाइफ मुश्किल होगी। आइन जो बना है उसमें तरमीम का मकसद क्या है, किसको फ़ायदा पहुंचाना है। अब आपने जो सवाल किया, बड़ा अच्छा सवाल है कि किसको फ़ायदा हुआ, मैं किसको नुकसान हुआ। नुकसान तो आपको पता है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट को हुआ, उस बयानी को हुआ जो उन्होंने एक पीटीआई के ख़िलाफ़ बिल्ड किया था। नुकसान बिलावल भुट्टो साहब को हुआ और लॉन्ग टर्म तक हुआ, क्योंकि ये जो जमहूरियत का ये जो लिबादा ओढ़ा हुआ है ना, अब ये लोगों के सामने खुल के आ गया। इसी तरह वो सारे लोग खोखले हो गए। अवामी नेशनल पार्टी के जो बहुत तकरीरें आप करते थे ना, बड़े अजीब किस्म की, बड़ी ऐसी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, और बड़े यानी चे गुवेरा बनने की कोशिश जो करते थे वो इमरान खान साहब, उनको नुकसान होगा। इसी तरह काजी फाइज ईसा को नुकसान हुआ है। आज आपने देखा कि लोगों ने गो काजी गो के नारे लगाए हैं। आप उस चीज़ को नुकसान हुआ है जो एक बयानिया बिल्ड किया गया था कि हम एक पार्टी को बैन करेंगे। राजा सिकंदर सुल्तान को नुकसान हुआ है। लेकिन हाँ, नवाज शरीफ साहब की सियासत ढेर हो गई है, क्योंकि वो जिसे कहा जाता था शेर, तो शेर अब सर्कस का शेर बन चुका है, और सर्कस का शेर जो है वो एक मदारी उसे अपने डुगडुगी से नचाता है। तो मेरे ख्याल में नवाज शरीफ साहब को जो डुगडुगी से नचाया जा रहा है, बेटर है कि लंदन में बैठे रहते, कम से कम इज्जत इनकी बची होती। अब नुकसान जरदारी, शहबाज शरीफ, इन सब को हो गया जो लेटे हुए हैं। फ़ायदा किसका हुआ है इस वक्त? मैं समझता हूँ मौलाना फजल रहमान साहब ने जो गेम खेली है ना, मौलाना फजल रहमान साहब बहुत ही तगड़े किस्म के पॉलिटिशियन है, और हमेशा अपने मफादात को देखते हैं, मुल्क के मफादात को कम,
اپنے مفادات کو دیتے ہیں. اور ایسا لگتا ہے کہ اس وقت آپ دیکھیں پی ٹی آئی کے جو وی لاگرز ہیں ٹویٹر پہ وہ ٹاپ ٹرینڈ میں ہے, لوگ اس کی تعریفیں کر رہے ہیں, میڈیا پہ اس کی تعریفیں ہو رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر مولانا صاحب اس طریقے سے ڈٹے رہے تو, کیونکہ 2024 میں جو الیکشن تھا اس میں بہت بڑا نقصان مولانا فضل الرحمان کو ہوا, آنے والے دور میں اگر وہ اس بیانی کے ساتھ ڈٹے رہتے ہیں تو ان کو کامیابی بھی ہوگی. اور دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کو یہ فائدہ ہو گیا کہ کم سے کم ان کی پارٹی کو بین کرنا, مزید قاضی فائز عیسیٰ کو بٹھا کے, کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ اس منصب پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں جہاں پہ لوگوں کی بیویاں بچے اغوا کیے جاتے ہیں اور اس کو اسی میں وہ ایکسٹینشن لینا, یعنی انصاف کی کرسی پر اس شخص کو بٹھایا جائے گا جس کو بٹھانے کے لیے لوگوں کی بہن بیٹیاں اٹھائی جا رہی ہیں. تو میرے خیال میں یہ فائدہ کس کو ہوا, کس کو نقصان ہوا. اگلے آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ پوچھیں. اچھا یہ بتائیے گا کیا پی ٹی آئی لاہور میں جلسہ کر پائے گی؟ اچھا یہ بڑا اہم سوال ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے اب کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. راولپنڈی میں جو جلسہ پی ٹی آئی نے کیا اس نے تو ہلا کے رکھ دی اسٹیبلشمنٹ کو, اس نے تمام ترجماتوں کو, ان کے بیانیے کو, حتیٰ کہ خان صاحب اس میں شامل نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود جو کراؤڈ تھا آپ اندازہ لگا لیں, کیونکہ میں نے تو بہت سارے جلسے کور کیے پی ٹی آئی کے, پیپلز پارٹی کے, نون لیگ کے, اور مجھے پتا ہے کہ کس طرح کراؤڈ کو لایا جاتا ہے. اس میں کراؤڈ جو ہے وہ پاگل ہے خان کے لیے. آپ نہ مانیں, بے شک نہ مانیں, لیکن یہ حقیقت ہے کہ خان کی فین فالوئنگ بہت زیادہ ہے اس وقت, اسٹریٹ پاور اس کے پاس ہے. اب جو جلسے کی بات کریے تو مریم نواز صاحبہ تو بالکل نہیں چاہتی کہ لاہور, تخت لاہور کو وہ ہلا کے رکھتے پی ٹی آئی والے, اور اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں چاہتی ہے. ابھی میرے پاس جو خبر آئی وہ ایکسپریس ٹریبیون وغیرہ میں نے بھی دی کہ اب جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کو 9 مئی کے مقدمات میں پھر گرفتار کرنے کا جو ہے کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ 9 مئی, ہم تو کہتے ہیں یار اس کی مذمت کرتے بھی ہم تھک گئے. دوسری بات یہ کہ یار جس نے کیا اس کو پکڑو, پھانسی پہ چڑھا دو یار, لیکن ہر شخص کو تو 9 مئی میں نہ گھسیڑو نا. کوئی بندہ ملتان بیٹھا وہ بھی 9 مئی میں ہے, کوئی پنڈی میں بیٹھا وہ بھی 9 مئی میں شامل ہوا. بہرحال اب کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے پی ٹی آئی کے بڑے بڑے رہنماؤں پر, اور آپ نے کل دیکھا کہ بہت مختلف بیانات بھی سامنے آ رہے تھے, ڈرایا دھمکایا بھی جا رہا ہے. اب مشینری کس کے پاس آپ سب کو پتا ہے. تو ایسے میں مشکلات بہت ہوں گی, روکنے کی بڑی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہر گیٹ پر, ہر پوائنٹ پر سیکیورٹی کھڑی ہوئی, کسی کو داخلے اور خارجی. یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ جمہوریت میں تو ایسا ہوتا نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا عمران خان کی گورنمنٹ تھی, ڈی چوک میں جلسہ تھا بلاول بھٹو کا, میں اس کو کور کر رہا تھا. مریم نواز صاحبہ کو مہنگائی بڑی ستاری تھی, اور اس کے کزن حمزہ صاحب کو وہ دونوں نکل پڑے تھے وہاں سے, لاہور کی گلی کوچوں میں گھوم رہے تھے. شہباز شریف صاحب جو ہے وہ نکلتے تھے, زرداری صاحب جلسے کیا کرتے, کسی کو پابندی نہیں تھی. لیکن جب سے یہ پی ڈی ایم 2 اور پی ڈی ایم پہلے آئی ہے, اس سے بعد ہم اندازہ لگا لیں کہ پی ٹی آئی پر قدغنیں, پابندیاں, یہ سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن میرے خیال میں لگا دیں پابندیاں, کریک ڈاؤن کر لیں, پارٹی کی مقبولیت جو ہے وہ مزید بڑھے گی. اس کا نقصان جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہوگا اور مریم نواز کو بھی ہوگا. اچھا یہ بتائیے گا فوج میں کیا بڑی تبدیلیاں ہونی جا رہی ہیں, آپ کے ذرائع کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جی, اب تو خبر بڑی عام ہو گئی ہے, اور خبر یہ ہے کہ جو ڈی جی آئی ایس آئی صاحب ہیں, جنرل ندیم انجم صاحب, آپ کو یاد ہوگا کچھ لوگوں کو ایکسٹینشن دی گئی تھی جن میں یہ بھی شامل تھا, حالانکہ اس کا ریٹائرمنٹ کی مدت ملازمت جو ہے پوری ہو گئی تھی. اب خبریں یہ ہیں کہ جنرل ندیم انجم جو ہے, اسدطور بہت ہی زبردست قسم کے صحافی ہیں, انہوں نے بھی یہ خبر دی ہے, اور مختلف ذرائع سے جو خبریں اکٹھی ہوئی ہیں اس میں بھی اندازہ ہوتا ہے کہ جو جنرل ندیم انجم صاحب ہیں اب ان کا ٹائم ہو گیا ہے, یعنی شاید وہ استعفیٰ خود دے دیں, استعفیٰ ان سے لے لیا جائے, کیونکہ خبریں یہ ہیں کہ جنرل ندیم انجم کو جو ٹاسک دیے گئے تھے اس میں شاید وہ پورا نہیں اترے, اور شاید وہ 9 مئی کا بیانیہ تھا جس طریقے سے ٹیلی ویژن کی اسکرین پر چلایا گیا, پھر 9 مئی کا وہ بیانیہ ہٹ نہیں ہوا. اب یہ بھی خبریں ہیں کہ 6 ججز نے خطوط لکھے سپریم کورٹ کی طرف, وہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ کیسے آپ ہوتے ہوئے سب کچھ کیسے ہوا. پھر آئینی ترمیم سب سے بڑا جھٹکا ہے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے, وہ کیسے رک گئی ہے, یہ بھی بڑا سوال ہے. قاضی فائز عیسیٰ کو آگے لے کے جانا تھا, وہ بھی ایک سوال رہ گیا ہے. اسی طرح پھر پی ٹی آئی کو کریک ڈاؤن کرنا تھا 8 فروری میں, جو کچھ وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہ بہت ساری چیزیں جس کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ یہ معاملات ہیں. اب جو آنے والے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں اس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ جنرل شاہد امتیاز صاحب ہیں جنہوں نے شارٹ کورس کیا ہے. عاصم منیر صاحب جو ہمارے آرمی چیف ہیں ان کے کلاس میٹ ہیں, یعنی شارٹ کورس میں میٹ رہے ہیں دونوں. اور جنرل شاہد امتیاز صاحب بڑے سینئر ہیں
12वीं पोजीशन पे सीनियरिटी की, और ये कहा जाता है कि अगर जनरल आसिम मुनीर साहब एक्सटेंशन नहीं लेंगे तो शायद इस दौड़ में वो भी शामिल हो जाए, यानी 5वें 6ठे नंबर पे आ जाएं। जनरल बाजवा के साथ इनके बड़े ज़बरदस्त किस्म के ताल्लुकात थे, आसिम मुनीर साहब के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। रावलपिंडी कोर को हेड कर रहे हैं, आपको पता है रावलपिंडी कोर जो है बहुत बड़ा कोर है, बड़ा इंपॉर्टेंट कोर है। तो मेरे ख्याल में अब ये खबरें आ रही हैं और बहुत बड़ी तब्दीली भी होने वाली है। तो अब देखना ये कि आया जो हमारी खबरें ये दुरुस्त साबित होती या नहीं, लेकिन हवाएं बता रही हैं, हवाएं उड़ती हुई हवाओं से ये खबर आई है। तो अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। अच्छा, क्या इमरान खान को कोई इस्टेब्लिशमेंट ने ऑफर दी है? देखिए जी, इसमें कोई शक नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट किस न किस तरीके से ऑफर तो देती रहती है, और फिर उन्होंने कुछ सहाफ़ी भी बिठाए होते हैं, उनको खबर दे देते हैं कि आप ये इस किस्म का ट्वीट करो, इस किस्म का ट्वीट करो। तो या फिर फैसल वाड़ा साहब जो तर्जुमान है, वो कहते हैं मैं आज़ाद जमात से हूँ, तो इस किस्म के बयान आते हैं। अब मैं देख रहा था कि जो क्या नाम है इनका, मुनीब फारूक, जो ख़ास समझे जाते हैं एस्टेब्लिशमेंट के, अब बड़े करीबी समझे जाते हैं, और ख़बर उनके पास कभी कभी होती, कभी वापस हो जाती, कभी अच्छी हो जाती। वो कहते हैं कि मुनीब फारूक साहब लिखते हैं कि पीटीआई को एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत की खिड़की खोलने का तरीका बड़ा आसान उन्होंने बता दिया है। यानी तरीका होता है ना, एस्टेब्लिशमेंट इस तरह नहीं कहती कि वही सब हम आपको कह रहे हैं। बताने का तरीका उन्होंने क्या कहा कि आईनी तरमीम पर वोट देकर खैर सगाली का पैगाम दे दें। ये मशवरा उन्होंने दिया है। तो इस मीन के वो कहते हैं कि आईनी तरमीम को एक्सेप्ट कर लो खान साहब, तो आपके लिए खैर सगाली और आप दोनों के दरमियान जो फासले कदूरतें हैं ये बढ़ जाएंगी, और शायद वो पेज फटना जुड़ना वो सब कुछ दोबारा जुड़ जाएगा। तो ये मशवरे होते हैं। अब आपको पता है कि मशवरा उनकी तरीके से, इस तरीके से दिया जाता है। तो ये लेकिन मैं समझता हूँ कि मुश्किलात बहुत हैं। आईनी तरमीम को हर हद तक जाने की कोशिश की जाएगी, और आने वाले दिनों में मजीद भी दीगर मसाइल आएंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि आईनी तरमीम अगर की जाएगी तो इसकी वजह से मुल्क में मुश्किलात मजीद बढ़ेंगी, कम नहीं होंगी। मजीद हमारी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।